वेल दोस्तों, हमारे पाकिस्तानी बच्चों का ख्वाब होता है इटली जाके अपनी हायर एजुकेशन को कंप्लीट करना, बट इस ख्वाब के रास्ते में एक बहुत बड़ी हर्डल आती है एंड उस हर्डल का नाम है बैंक स्टेटमेंट। एंड इस बैंक स्टेटमेंट के हवाले से अक्सर औकात हमारे स्टूडेंट्स को एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं होती। सो आई थॉट कि इस टॉपिक पे एक वीडियो बना ली जाए जिसमें बैंक स्टेटमेंट को कवर किया जाए, आपको बताया जाए कि कितनी अमाउंट की बैंक स्टेटमेंट रिक्वायर्ड होगी, कितने अरसे की बैंक स्टेटमेंट आपको चाहिए होगी, इसके लिए आपको अपने टैक्स रिटर्न्स वगैरह फाइल करने होंगे या नहीं, किन लोगों की आप बैंक स्टेटमेंट यूज़ कर सकते हैं। सो ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं जिनको हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड अगर आप भी बैंक स्टेटमेंट के हवाले से कंफ्यूजन रखते हैं तो मेक श्योर कीजिएगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, एंड आई एम श्योर कि बाय द एंड ऑफ दिस वीडियो आपकी वो सारी कन्फ्यूजन्स दूर हो जाए। एंड अगर आप ये वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो मेक श्योर कीजिएगा कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें एंड इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये किसी ऐसे दोस्त तक पहुंच सके जिसको इसी इंफॉर्मेशन की तलाश हो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आई एम खालिद मुनव्वर एंड मैं अक्सर आप दोस्तों के लिए फॉरेन एजुकेशन पे वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो इटली के हवाले से है एंड अमूमन ये स्टूडेंट्स का बहुत बड़ा सर दर्द बनता है। यस, वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट बैंक स्टेटमेंट इन टुडेज वीडियो एंड बैंक स्टेटमेंट के हवाले से हम डिफरेंट एस्पेक्ट्स को डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि इटली आजकल स्टूडेंट्स के लिए सेंटर ऑफ अट्रैक्शन क्यों है। इतने ज़्यादा स्टूडेंट्स क्यों अप्लाई कर रहे हैं कि एम्बेसी अपॉइंटमेंट्स नहीं दे पा रही, इतनी मिकदार में एप्लीकेशंस उनके पास जा रही हैं। एंड इसकी कुछ स्ट्रॉन्ग रीजंस हैं। नंबर वन रीज़न कि इटली में आपको फ्री एजुकेशन मिलती है, वहाँ पे आपको अपनी एजुकेशन के लिए किसी किस्म के कोई पैसे नहीं देने पड़ते। नंबर टू, इटली में आपको मंथली स्टाइपेंड मिलती है, ड्यूरिंग योर स्टडीज़ आपको मंथली गवर्नमेंट की तरफ से पैसे मिलते हैं एंड वो अमाउंट इतनी अच्छी होती है कि उससे आप वहाँ पे अपने बेसिक एक्सपेंसेस को मीट कर लेते हैं। एंड बिसाइड दिस आपको 20 आवर्स अ वीक काम भी अलाउड होता है, जिसके थ्रू जो आप पैसे कमाएंगे वो आप सेव कर सकते हैं फॉर सम फ्यूचर ट्रिप या कोई भी किसी भी चीज़ के लिए। दैट्स टोटली अप टू यू। एंड इन कुछ रीजंस की वजह से ना ही सिर्फ पाकिस्तान में इटली स्टूडेंट्स के लिए सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन रहा है, बल्कि ऑल अराउंड द ग्लोब। इवन जो स्टूडेंट्स यूके में हैं, यूएसए में हैं, कनाडा में हैं, ऑलरेडी वहाँ पे डिग्री कर रहे हैं, वो भी अपनी नेक्स्ट डिग्री के लिए इटली आने का ख्वाब रखते होते हैं एंड सोच रहे होते हैं, कंसीडर कर रहे होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इटली के केस में आपको बैंक स्टेटमेंट एग्जैक्टली कितनी अमाउंट की चाहिए होगी। पहले तो ये बैंक स्टेटमेंट बहुत कम होती थी, आप 15 से 20 लाख रुपया उनको शो करा देते थे, वो एनफ होता था। बट चूँकि अभी डॉलर, यूरो, पाउंड इनके रेट इतने ज़्यादा ऊपर चले गए हैं, सो अब जो आपको अमाउंट शो करवानी पड़ती है वो एटलीस्ट 28 लाख रुपीज़ होने चाहिए आपके अकाउंट में। एंड आई वुड सजेस्ट कि आप 30 से 35 के बीच में रखें अपने बैलेंस को। एंड ये वो अमाउंट है जिसके बिहाफ पे बैंक स्टेटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका कोई इशू नहीं बने। अक्सर औकात हमारे स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि अच्छा, बैंक स्टेटमेंट ये है कि मेरा या मेरे फादर का एक अकाउंट है, मैंने किसी से पैसे लिए एंड उस अकाउंट में डिपॉजिट कर दिए। नहीं, ये बहुत ही गलत तरीका है एंड इसके थ्रू आप कल को उस अमाउंट को जस्टिफाई ही नहीं कर सकते एम्बेसी को। यहाँ पे आई वुड सजेस्ट कि आप जिस भी बंदे का अकाउंट यूज़ कर रहे हैं, आप कोशिश करें कि उनको टैक्स फाइलर बना दें। उनके फॉर एग्जांपल आप 2025 में अगले साल अप्लाई कर रहे हैं तो आप उनके 2024 के जो रिटर्न्स हैं, 2023 के जो रिटर्न्स है, 2022 के जो रिटर्न्स है, ये 3 साल के रिटर्न्स आप फाइल करवा। जो ये रिटर्न्स फाइल कर रहे हैं इसमें अपने सारे एसेट्स आप उन्हें दिखाएं, जो भी आपके जो स्पॉन्सर है आपका उसके नाम पे कोई प्रॉपर्टी है, कोई गाड़ी है, एनीथिंग, आप वो उनको शो कराएं। एंड बाय द एंड जब आप जाने लगेंगे, जब आप एम्बेसी को बैंक स्टेटमेंट प्रोवाइड कर रहे होंगे, उस टाइम आप अपने उस एसेट को कैश में कन्वर्ट कर दें एंड उस कैश को आप अपने बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दें। एंड जब कल को आप उनको बैंक स्टेटमेंट दिखा रहे होंगे अलॉन्ग विद योर टैक्स रिटर्न्स, तो उसमें वो स्पेसिफिक चीज़ आपकी क्लियरली शो हो रही होगी कि इस बंदे के नाम पे लेट्स सपोज 35 लाख का कोई प्लॉट था एंड अभी बैंक स्टेटमेंट के लिए इन्होंने अपना वो प्लॉट बेच दिया एंड ये उनके अकाउंट में कैश आया है उसका। तो
یہ اماؤنٹ جسٹیفائی ہوگی. تو آپ نے جو بھی اماؤنٹ آپ دکھا رہے ہیں آپ نے طریقے سے اس کو پراپرلی جسٹیفائی کرنا ہے, یہ بہت ضروری ہے. اینڈ پہلے پھر بھی اگنور ہو جاتا تھا بیکاز اٹلی ایز سچ سینٹر آف اٹریکشن نہیں تھا, بٹ چونکہ اب اسٹوڈنٹس کا رجحان اٹلی کی طرف اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے کہ ان کو اتنی ڈیٹیل میں بینک اسٹیٹمنٹ کی بھی اسٹڈی کرنی پڑ رہی ہے. یہاں پہ ایک اور سوال آتا ہے کہ کن لوگوں کی بینک اسٹیٹمنٹ آپ یوز کر سکتے ہیں, کون وہ لوگ ہیں جو آپ کو اسپانسر کر سکتے ہیں. اکثر اوقات اسٹوڈنٹس کا خیال ہوتا ہے کہ انہیں دادا اسپانسر کر سکتے ہیں, انہیں چاچا اسپانسر کر سکتے ہیں, انہیں یہ فلانی آنٹی اسپانسر کر سکتی ہیں, خالہ اسپانسر کر سکتی ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے. آپ کو اسپانسر صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو کہ آپ کے کلوز بلڈ لائن سرکل میں ایگزسٹ کرتے ہیں, لائک یور بردرس, یور سسٹرس, یور مدر, یور فادر, یور وائف اور یور ہسبینڈ. یہ آپ کو اسپانسر کر سکتے ہیں فار یور اسٹڈیز. یہاں پہ ایک سوال یہ بھی ریز کیا جا سکتا ہے کہ وہ بچے جو کہ خدا نخواستہ ان کے پیرنٹس نہیں ہیں, بہن بھائی نہیں ہیں, آرفن ہیں, وہ کیا کر سکتے ہیں. ان کے کیس میں یہ ریلیکسیشن ہو سکتی ہے کہ جو بھی ان کا گارڈین ہے, کہ فار ایگزامپل ان کے انکل کوئی ان کے گارڈین ہے, یا ان کے چاچا چاچی, گرینڈ فادر, اینی ون جو بھی ان کا کلوز گارڈین ہے, ان کی بینک اسٹیٹمنٹ وہ یوز کر سکتے ہیں. آپ خود کی بھی بینک اسٹیٹمنٹ یوز کر سکتے ہیں, لائک آپ وہ ساری چیزیں سملرلی ٹیکس ریٹرنز اینڈ آل وہ ساری چیزیں کمپلیٹ کریں, پراپرلی بینک اسٹیٹمنٹ بنائیں, اینڈ آپ کی بھی بینک اسٹیٹمنٹ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. آپ ان کو بتا سکتے ہیں کہ یہ اماؤنٹ آپ نے کس طرح سے کمائی, آپ کے پاس کہاں سے آئی. آبویسلی آپ اس اسٹیج پہ موسٹلی جاب نہیں کر رہے ہوں گے آپ میں سے موسٹلی لوگ, لیکن اسٹل آپ اپنی بینک اسٹیٹمنٹ یوز کر سکتے ہیں, اینڈ اس میں آپ شو کرا سکتے ہیں کہ یہ آپ نے اپنے فادر سے پیسے لیے, دس اینڈ دیٹ, کسی بھی قسم کی جسٹیفیکیشن دے سکتے ہیں. یہاں پہ اب ایک اور سوال ریز ہوتا ہے کہ کتنی ڈیوریشن کی بینک اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے. یہ بھی بہت کنفیوزنگ چیز ہے. عموماً لوگ آپ کو بتائیں گے, ایون اس سے پہلے میں خود بھی یہی سوچتا تھا کہ 6 ماہ کی بینک اسٹیٹمنٹ انف ہوگی, کہ فار ایگزامپل آپ کو جون کی اپوائنٹمنٹ ملی ہے تو جنوری ٹو جون کی جو بینک اسٹیٹمنٹ ہے دیٹس مور دین انف. بٹ میں یہاں پہ آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ پورے سال کی ان کو بینک اسٹیٹمنٹ دکھائیں. فار ایگزامپل اگر آپ 2025 میں پلان کر رہے ہیں جانے کا, تو آپ ابھی سے بینک اسٹیٹمنٹ پہ کام شروع کر دیں. جو آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ کریٹ ہوگی ٹل دیٹ ٹائم آپ وہ ان کو شو کرائیں, وہ آپ کی زیادہ لیجٹ مانی جائے گی, اینڈ اس کو زیادہ امپورٹنس دی جائے گی. سو یہ کچھ چیزیں تھیں بینک اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے. ہم نے اماؤنٹ کور کر لی, کن لوگوں کی بینک اسٹیٹمنٹ یوز کر سکتے ہیں آپ, کتنی ڈیوریشن کی ہونی چاہیے. یہاں پہ آپ کو اگر بینک سے لون بھی ملتا ہے تو اس کے تھرو بھی آپ اس کو بھی آپ بینک اسٹیٹمنٹ میں شو کرا سکتے ہیں, بیکاز وہ ٹیکنیکلی آپ نے سم ہاؤ انسٹالمنٹس کی فارم میں دینا ہوتا ہے, اینڈ بینک بھی آپ کو بنا کسی شیورٹی کے لون نہیں دیتا. سو ٹیکنیکلی اگر آپ لون لے کر بھی وہ اپنی بینک اسٹیٹمنٹ دکھائیں گے تو وہ اسٹل جسٹیفائی ہو جائے گا, اس کے بہاف پہ کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہوگا. لیکن وہ لون جو ہے وہ اسٹڈی لون ٹائپ کچھ ہونا چاہیے. عموماً پاکستان میں ایسے لونز نہیں ایگزسٹ کرتے. آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ انڈیا, ہو سکتا ہے وہاں پہ ایگزسٹ کرتے ہیں. سو یہ کچھ کوئک سی انفارمیشن تھی اباؤٹ بینک اسٹیٹمنٹ. آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہے یہ ویڈیو تو میک شیور کیجیے گا کہ آپ اسے لائک کریں, اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اینڈ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. And yes, that's all for today. Take good care of yourself, and I will see you guys in some next video. Till that, Allah Hafiz. And one more thing, abhi right now میں 42, 43 اس طرح کا کوئی ٹیمپریچر ہو رہا ہے, اینڈ اس میں بیٹھ کے ویڈیو شوٹ کر رہا ہوں, وہ بھی باہر. So avoid this sweating. Take care.